लोग अपने दुश्मन की वजह से परेशान हैं। दुश्मन किसी न किसी तरह से आपके खिलाफ साजिशें करते हैं, आपके रास्ते में रुकावटें खड़ी करते हैं, आपके लिए मुसीबतें परेशानियां खड़ी करते हैं। और आप अपने दुश्मन से थक चुके हैं, हार चुके हैं। आपने बड़े बड़े वजीफे पढ़ लिए, बड़े बड़े जिक्र अज़कार कर लिए, बड़े बड़े आमिलों के पास जाकर अपनी हलाल कमाई का बड़ा हिस्सा भी जाया कर लिया। फिर भी आपका दुश्मन आपके काबू में नहीं आता। फिर भी आपका दुश्मन आप पर वार करता है, आपको तबाह बर्बाद करना चाहता है। तो मेरे कहने पर सिर्फ एक बार इस अमल को बताए गए तरीके से पढ़ें। ये इस कदर ताकतवर अमल है कि एक बार करने से पुराने जादू की काट हो जाती है। जादू करने वाले पर वापस पलट जाता है। अल्लाह आपके दुश्मन को तबाह बर्बाद कर देता है। आपके दुश्मन को अपनी ही किसी मुसीबत में डाल देता है। आपकी आपके दुश्मन से जान छूट जाती है। अगर आप पर जादू जिन्नात की असरात है, अगर आपके घर में औलाद नाफरमान हो चुकी है, आपकी दुकान पर ग्राहक तक नहीं आता, आपके रिश्ते नहीं हो रहे, रिश्ते होते होते रह जाते हैं। लेकिन मैं अक्सर आपको बताता हूं कि दुश्मन दो तरह के होते हैं। एक जाहिरी दुश्मन होता है, एक बातनी दुश्मन होता है। ये जो जाहिरी दुश्मन है, इससे निपटना, इसका सामना करना, इसका मुकाबला करना आसान है, क्योंकि इसमें आप जानते हैं कि कौन इंसान है, कौन शख्स है, कौन फैमिली है जो आपका बुरा भला चाहती है, आपके खिलाफ खड़ी होती है। आपको पता होता है कि इस बंदे से अपने आप को बचाना कैसे है। और जो दूसरे दुश्मन है, वो है बातनी दुश्मन। ये इतना खतरनाक दुश्मन है कि आपसे हसद भी करता है, आपके साथ बैठता है, खाता है, पीता है, आपके साथ दोस्ती यारी रिश्तेदारी रखता है, लेकिन आपसे हसद भी करता है, आपकी मुनाफकत भी करता है, आपको तबाह बर्बाद भी करता है और आपके लिए मसले मसाइल भी पैदा करता है। और जिसने आज के दौर में बातनी दुश्मन से अपनी हिफाजत कर ली है, वो दुनिया का सबसे कामयाब तरीन इंसान है। क्योंकि जब दुश्मन आपका करीब तरीन बंदा होता है, जिस पे आपको शक नहीं होता, तो आप पर आपकी तबाही यकीनी हो जाती है। यही वजह है कि आज के दौर में जो मौजूदा दौर जा रहा है, हम अपने करीबी दुश्मन की वजह से मारे जाते हैं। इनमें अक्सर औकात हमारे बहन भाई, रिश्तेदार, दोस्त बाब और ताए चाचे, मामे खाला फूफो लोग होते हैं। होता क्या है कि जब इन लोगों ने आपको गरीबी में देखा होता है, आपको बुरे हालात में देखा होता है, और जब आप मेहनत मजदूरी के साथ कामयाबी की तरफ जाते हैं या आपके घरों में खुशियां आना शुरू होती हैं, इन लोगों से बर्दाश्त नहीं होती। इनको ये डर और ये खौफ सताता है कि ये कहीं आपसे ऊपर ना निकल जाएं। वो लोग इस परेशानी में कि आप लोग कहीं ज्यादा कामयाब ना हो जाए, आपके रास्ते में रुकावटें खड़ी करते हैं, आपके कारोबार में बंदिश लगा देते हैं, आप पर जादू जिन्नात के ऐसे वार करते हैं कि आपका काम पर जाने को दिल नहीं करता, आपके काम रुकना शुरू हो जाते हैं, आपके कामों में रुकावटें आना शुरू हो जाती हैं, आप हर कदम पर नाकाम होना शुरू हो जाते हैं, और अक्सर औकात आप अचानक से आपका कारोबार बंद हो जाता है और आप परेशान हो जाते हैं कि हमारे साथ हो क्या रहा है। तो मेरे भाइयों, ये तमाम के तमाम आपके करीबी दुश्मन हैं जो आपका बेड़ा गर्क करना चाहते हैं। ये हर घर की कहानी है। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोगों को ये परेशानियां हों, लेकिन इनसे बचने का आज तक किसी ने हल नहीं बताया। अगर आप आमिलों के पास भी जाते हैं, अपनी हलाल कमाई का बड़ा बड़ा हिस्सा लोग आमिलों को दे देते हैं, सिर्फ इस अंदाजे से कि किसी तरह मेरी इस बंदे से जान छूट जाए, मेरे दुश्मन से मेरी जान छूट जाए, मेरा कारोबार चल पड़े, मेरे घर में सुकून आ जाए, मेरे घर में खुशियां आ जाए। तो मेरी आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश है कि दुनिया के तमाम काम छोड़कर भी अगर आपको ये आज इस वजीफे को पढ़ना पड़े तो पढ़ें। आप जानते हैं कि मैं इस चैनल पर आपको खास तौर पर ऐसे अमाल अमल करने वाला, सुबह इस वजीफे को पढ़ता है तो शाम तक अल्लाह की ज़ात, अल्लाह अपने फजलो करम के साथ आपके दुश्मन को अपनी ही किसी मुसीबत में डाल देता है। आपकी आपके दुश्मन से जान छूट जाती है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी औलाद, आपका कारोबार, आपकी कामयाबी, आपकी नस्लें अल्लाह की हिफाजत में चली जाएं, तो एक बार इस अमल को लाजमी करें। इनको अल्लाह वालों के तरीके से पढ़ा जाता है तो फायदा होता है। बाज़ औक़ात हम क्या करते हैं, लापरवाही कर जाते हैं, जिसकी वजह से हमें हमारे वजीफों का फायदा नहीं होता। अब ये वजीफा जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये किसी एक दुश्मन के लिए नहीं है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि अगर आपके एक दुश्मन है, दो हैं, तीन है, पांच है, सैकड़ों दुश्मन भी हैं, तो एक बार इस अमल को करने से तमाम के तमाम दुश्मन आपके सामने हाथ जोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे, आपके सामने माफी मांगने पर मजबूर हो जाएंगे। इतना मुजर्रब और इतना शर्ती अमल है। अब आपने करना क्या है, दुनिया के तमाम काम छोड़कर, अगर तो आप अपने दुश्मन को जानते हैं तो उसका नाम लेकर ये वजीफा पढ़ना है। अगर आप अपने दुश्मन को जानते हैं, अगर आपके पास उसकी तस्वीर मौजूद है तो तस्वीर पर अमल करना है। अगर आपके पास उस बंदे की तस्वीर मौजूद नहीं है,
تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ پھر آپ نے اس بندے کو تصور میں رکھنا ہے اور نیت کرنی ہے کہ یا ارحم الراحمین تو بہتر جاننے والی ذات ہے، میں نہیں جانتا کہ کون میرے پیچھے پڑ گیا ہے، کون میرے کاموں میں رکاوٹیں کھڑی کر رہا ہے، کون مجھ پر جادو جنات کے اثرات کر رہا ہے، میں تیرے حوالے کرتا ہوں، میری ان تمام مسائل سے حفاظت فرما۔ پھر دیکھیں کہ اللہ آپ کے دشمن کی چیخیں نکال دے گا، آپ کے دشمن کو اپنی ہی کسی مصیبت میں ڈال دے گا، آپ کے دشمن سے جان چھوٹ جائے گی۔ اب اس عمل کو پڑھنے کے 3 کامیابی کے راز بھی ہیں، جو راز میں آج آپ کو بتا بھی دوں گا۔ ایک ایک راز آپ کے نصیب اور تقدیر کے بند تالے کھول دے گا۔ بڑی قسمت والا، بڑے مقدر والا ہے وہ بندہ جو آج اس ویڈیو کو مکمل دیکھے گا، کیونکہ یہ عمل، یہ وظیفہ ہر کسی کو پڑھنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ اگر آپ آج اس وظیفے کو پڑھ لیتے ہیں اور اگر آپ اس ویڈیو کو چھوڑ دیتے ہیں تو میرے نزدیک آپ اپنی کامیابی کے دروازے بند کریں گے، آپ اپنے پیروں پر کلہاڑی خود ماریں گے، آپ اپنے راستے میں رکاوٹ خود کھڑی کریں گے۔ اور اگر آپ اس وظیفے کو مکمل پڑھ لیتے ہیں تو آپ اللہ کے چنے گئے بندے ہیں، سمجھتے ہیں آپ کے بیڑے پار ہیں، اللہ نے آپ کو چن لیا ہے، آپ کی زندگی سنورنے والی ہے۔ باوضو مصلے پر بیٹھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی دن پڑھ سکتے ہیں، نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ دن کی کوئی قید ہے۔ پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، جب چاہیں اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ باوضو پڑھنا ہے، بے وضو اس عمل کو نہیں کرنا۔ عورتیں خاص ایام میں اس وظیفے کو نہیں پڑھ سکتی۔ ماں باپ اپنے بچوں کے روشن نصیب کے لیے پڑھ سکتے ہیں، شوہر بیوی کے لیے پڑھ سکتا ہے، بیوی شوہر کے لیے پڑھ سکتی ہے، ماں باپ نافرمان اولاد کے لیے پڑھ سکتے ہیں، ساس بہو کے لیے پڑھ سکتی ہے، بہو ساس کے لیے پڑھ سکتی ہے، یعنی کہ آپ اس عمل کو ایک دوسرے کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ باوضو مصلے پر بیٹھ کر سب سے پہلے آپ نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، نماز والا درود ابراہیمی پڑھیں۔ پڑھنا آپ نے صرف اور صرف 7 بار ہے۔ درود پاک پڑھنا لازمی ہے کیونکہ درود پاک کے بغیر کوئی بھی وظیفہ نامکمل ہے۔ درود پڑھنے کے بعد اگر تو آپ کے پاس تصویر موجود ہے تو سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر تصویر رکھتے ہوئے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس تصویر موجود نہیں ہے، اس بندے کا نام لے کر پڑھیں۔ اگر آپ اس دشمن کو بالکل نہیں جانتے کہ کون آپ کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گیا ہے، کون آپ کے لیے رکاوٹیں بندشیں لگا رہا ہے، تو تصور میں اس بندے کو رکھتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو خاص وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے سمم بکمن عمیٌ فہم لا یرجعون۔ یہ آیت مبارکہ سورہ بقرہ کی آیت مبارکہ ہے، اور قرآن میں بہت جگہ پر اللہ والے فرماتے ہیں، روایت میں آتا ہے کہ اگر آپ کے گھر میں غربت، تنگ دستی ہے، پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، رکاوٹیں ہیں، بندشیں ہیں، بے سکونی ہے، بے برکتی ہے، تو اپنے گھر میں روزانہ سورہ بقرہ کی تلاوت اگر پڑھ لیں تو بہتر ہے، نہیں تو تلاوت کو سن لیا کریں، موبائل پر لگا لیں، کمپیوٹر پر لگا لیں، لیپ ٹاپ پر لگا لیں، یوٹیوب پر لگا لیں، آپ سورہ بقرہ کو روزانہ اپنے گھر میں مکمل سن لیا کریں، تو آپ کے گھر سے ہر طرح کی نحوستیں ختم ہو جاتی ہیں۔ لیکن آج جو وظیفہ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے جو آپ کو آپ کی اسکرین پر نظر آ رہی ہے۔ اس آیت مبارکہ کو توجہ، دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ پڑھنے والے پر اللہ کی ایسی غیبی مدد آتی ہے کہ آپ پر جتنی بھی نحوستیں ہیں، ہوتا کیا ہے جب لوگ آپ سے حسد کرتے ہیں، آپ سے منافقت کرتے ہیں، آپ کی خوشیاں ان سے برداشت نہیں ہوتی، یا کوئی بھی آپ کو اپنے سے اوپر جاتا دیکھ نہیں سکتا، تو وہ آپ کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں، اور جب آپ اس آیت مبارکہ کو پڑھتے ہیں تو آپ کا دشمن گونگا بہرا ہو جاتا ہے۔ اللہ آپ کے دشمن کو کسی اور مصیبت میں ڈال دیتا ہے، آپ کے دشمن کا دھیان بھٹکا دیتا ہے، آپ کے دشمن کو دنیا داری میں ڈال دیتا ہے، آپ کے دشمن کی آنکھوں کے آگے پردہ ڈال دیتا ہے، یعنی کہ آپ کے دشمن کے دل سے آپ کے لیے جتنی نفرت ہے وہ ختم فرما جاتا ہے۔ اس آیت مبارکہ کی تاثیر، اس کی طاقت، اس کے فیض و برکات اگر بتانا شروع ہو جاؤں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ سمن بکمن عمیٌ فہم لا یرجعون اس آیت مبارکہ کو پڑھتا ہے، جس مقصد کے لیے پڑھتا ہے اللہ اس مقصد میں کامیابی کو یقینی بنا دیتا ہے۔ ایک بات آپ نے اس عمل کو یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے۔ اگر آپ کا یقین کامل ہے تو اس وظیفے کا فائدہ ہوگا، اگر آپ کا ایمان کمزور ہے تو آپ کو اس وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہیں ہوگا، آپ اس وظیفے کو بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ کو آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور آیت مبارکہ کو پڑھتے ہوئے یوں محسوس کریں کہ آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں، آپ اللہ کے حضور پیش ہیں، آپ اللہ کے قرآن کی آیت مبارکہ کو پڑھ رہے ہیں اور اللہ سے اپنے لیے مدد کو مانگ رہے ہیں، اللہ کی مدد کو پکار رہے ہیں، اللہ کی رحمت کو پکار رہے ہیں۔ پھر دیکھیں کہ اللہ آپ کے دشمن کو کیسے نیست و نابود فرماتا ہے۔ اس آیت مبارکہ کو پڑھتے ہی اللہ آپ کے دشمن کی آنکھوں میں پردہ ڈال دیتا ہے، آپ کے دشمن کے سامنے اندھیرا آ جاتا ہے، آپ کے دشمن کے سامنے بن گلی آ جاتی ہے، وہ اپنی ہی کسی مصیبت میں پڑ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں یہ خاص اعمال بتائے نہیں جاتے، کیونکہ اگر یہ خاص اعمال بتا دیے جائیں گے
तो बहुत से लोगों की दुकानें बंद हो जाएंगी। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप अपनी हलाल कमाई को बड़े बड़े आमिलों पे खर्च कर देते हैं, वो भी यही अमाल पढ़ते हैं। तो क्यों ना आप खुद अपने लिए पढ़ें। जिस जिस इंसान पर मुश्किल वक्त आता है, जिस दर्द के साथ आप अपने लिए खुद ये वजीफा पढ़ सकते हैं, कोई भी आपके लिए नहीं पढ़ सकता। या आप भी जानते हैं, क्योंकि जो आप अपने दुख को समझते हैं, कोई नहीं समझता। इसलिए अपने दुख, गम, तकलीफ, बीमारी, परेशानी को जहन में रखते हुए इस आयत मुबारका को बताई गई तादाद में पढ़ें। अब वक्त है रब्बे काबा के सामने अल्लाह के नामों को पढ़ने का। या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिम। अब बहुत से लोग कहते हैं कि हमें वजीफों का फायदा होता है, जादू जिन्नात के असरात खत्म होते हैं, रुकावटें बंदिशें खत्म हो जाती हैं। लेकिन चंद दिनों के बाद फिर वही मसले, फिर वही मसाइल, फिर वही बीमारी, फिर वही परेशानी। तो इन तमाम मसाइल से लड़ने के लिए, इन तमाम मसाइल का मुकाबला करने के लिए, अगर आप चाहते हैं कि आप पर कभी भी दोबारा जादू जिन्नात के असरात ना हो, आपकी रुकावटें, बंदिशें हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए, चंद दिन के बाद आप पर फिर वही मामलात ना आए, तो या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू को पढ़ें। या कहारू, या जब्बारू रब्बे काबा के सिफाती नाम है। या मुंतकिमू, ए इंतकाम लेने वाले। एक इंतकाम वो है कि मैं, आप या कोई भी इंसान अपने दुश्मन से लेता है। आप और मैं क्या इंतकाम लेंगे? अल्लाह बेहतरीन इंसाफ करने वाला है, अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू, अल्लाह आपके दुश्मन से इंतकाम लेगा। फिर अल्लाह का इंतकाम ऐसा इंतकाम होता है कि दुश्मन हाथ जोड़ने पर मजबूर हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह की जात आपका इंतकाम ले, अल्लाह आपके दुश्मन से इंतकाम ले, अल्लाह आपके दुश्मन को निस्तो नाबूद करे, अल्लाह आपके दुश्मन को तबाह बर्बाद करे, तो या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू को बताए गए तरीके से पढ़ें। अब या कहारू रब्बे काबा का एक ऐसा गैबी मोकिल है, गैबी फरिश्ता है कि जिसे पढ़ते ही आपके करीब एक गैबी फरिश्ता खड़ा हो जाता है, जो आपके गिर्द हिसार बना लेता है, यानी कि आपके गिर्द एक दायरा खींच देता है, और जो भी आप पर जादू जिन्नात के असरात मौजूद हैं, वो खत्म हो जाते हैं। जो आप पर जादू जिन्नात के असरात हो रहे होते हैं या होने होते हैं, वो करने वाले पर वापस पलट जाते हैं। ये इस हिसार की वजह से। जो लोग अल्लाह वाले हैं या अक्लो फहम वाले हैं, वो मेरी बातों को समझ रहे हैं कि ये हिसार कितनी ताकतवर चीज है। और आज के दौर में अगर आप हिसार में रहते हैं, तो आपकी कामयाबी को आपके हाथों से कोई नहीं छीन सकता। और या जब्बारू, ए जबर करने वाली जात, आप या जब्बारू को पढ़ते हैं तो अल्लाह आपके दुश्मन से आपके लिए नफरत को खत्म फरमा देता है। यानी कि अगर आप किसी को काबू में कर रहे हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपनी मुट्ठी में बंद करना चाहते हैं, चाहे वो शोहर है, बीवी है, औलाद है, सास है, बहू है, कोई भी इंसान है जिसके दिल में आप अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, जिसको अपनी मुट्ठी में बंद करना चाहते हैं, उसका नाम लेकर आप इस वजीफे को पढ़ें। फिर देखें कि वो बंदा आपके नक्शे कदम पर चलेगा, आपकी हाँ में हाँ मिलाएगा। आप जो कहेंगे, जैसा कहेंगे वैसा करने पर मजबूर हो जाएगा। और जब आपके दुश्मन के दिल से, आपके महबूब के दिल से, आपके घर वालों के दिल से आपके लिए नफरत खत्म हो जाती है, या मुंतकिमों से फिर अल्लाह की जात आपका इंतकाम लेती है। जो कुछ आप पर होता है, यानी कि आपकी बेटी में बेटी के रिश्तों में ताखीर की जाती है, आपका कारोबार बंद किया जाता है, आपको तरह तरह की मुसीबतों परेशानियों का सामना करना पड़ता है, इन तमाम का इंतकाम अल्लाह की जात लेगी। और जब अल्लाह आपके दुश्मन का इंतकाम लेता है, तो फिर आप दुनिया में ऐसे कामयाब होते हैं जैसे दिन रात में बदल जाता है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके दुश्मन से, आपसे नफरत करने वाले से, आपके हासिदीन से, आपके मुनाफिकीन से, आपके इख्तलाफात करने वालों से जान छूट जाए, तो इस अमल को लाजमी पढ़े। या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू, या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू, या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू। इन नामों को मिला कर पढ़े। जब आप इन नामों को मिला के पढ़ते हैं और अल्लाह को सदा लगाते हैं, तो फिर अल्लाह की जात आपका इंतकाम लेती है, फिर अल्लाह की जात आपके दुश्मन को निस्तो नबूद करती है, फिर अल्लाह की जात आपके लिए रहमतें, बरकतें और खुशहालियां अता फरमाती है। या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू, ये मिला के पढ़ेंगे तो एक तसव्वुर होगा। या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू एक बार हो गया, या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू दो बार हो गया, या कहारू, या जब्बारू, या मुंतकिमू तीन बार हो गया। अब इस तरीके से आपने इन नामों को पढ़ते जाना है, और आपके पास जो तस्वीर मौजूद है या जिसका नाम आपके पास मौजूद है, जिसके लिए आप इस अमल को कर रहे हैं, जिसको काबू में करना है, जिसके दिल में मोहब्बत पैदा करनी है, उसकी तस्वीर पर आपने फूंक मारनी है। तस्वीर मौजूद नहीं है तो तसव्वुर में उस बंदे के दिल पर फूंक मारनी है। अगर आपको उस बंदे का नाम भी नहीं मौजूद, तो फिर आपने अल्लाह के सुपुर्द करना है। अल्लाह तू बेहतर जानता है कि कौन मेरे पीछे पड़ गया है, कौन मेरी दुश्मन बना बैठा है, उसको खत्म फरमा, उससे इंतकाम अता फरमा। आपने 70 बार पढ़ना है।
اس کی تعداد میں کسی بھی طرح کی کمی پیشی نہیں کرنی. یہ جو اعمال ہیں اللہ والوں کے ہیں. جو طریقہ بتایا ہے اسی طریقے سے پڑھنا ہے. جو ترتیب بتائی ہے اس میں بھی آگے پیچھے نہیں کرنا، ورنہ وظیفے کی تاثیر کم ہو جائے گی یا نہ ہونے کے برابر ہو جائے گی. اب ان ناموں کو پڑھنے کے بعد بتائے گئے طریقے سے پھونک مار لیں. کوشش کریں کہ آپ اس عمل کو یا تو صبح فجر کے بعد پڑھیں یا نماز عصر کے بعد پڑھیں یا نماز عشاء کے بعد رات سونے سے پہلے. جب آپ کو وقت مل جائے آپ اس عمل کو پڑھ کے سوئیں. انشاءاللہ راتوں رات میں آپ کا دشمن آپ کے قدموں میں آ جائے گا. اب اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آپ نے جو خاص وظیفہ پڑھنا ہے یہ ایک ایسے قرآنی لفظ کا، یہ ایسے قرآنی عمل کا وظیفہ ہے جو اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے. یہ کامیابی کا دوسرا وہ راز ہے جسے آج تک کبھی کسی نے نہیں بتایا. حامیم لا ینصرون یہ ایسا قرآنی لفظ ہے جسے پڑھنے کے بعد غیبی فرشتے آپ کی مدد کو آ جاتے ہیں. یعنی کہ دنیا آپ کی مدد نہیں کرتی، آپ کے دوست یار رشتہ دار آپ کی مدد کو نہیں آتے. اللہ اپنے فرشتوں کو آپ پر فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے اور فرشتے آپ کی مدد کو کھڑے ہو جاتے ہیں. فرشتے آپ کا تمام کے تمام مسائل کا حل فرماتے ہیں. اور جب اللہ کے فرشتے آپ کی مدد فرماتے ہیں، کیا دنیا کی کوئی طاقت ایسی ہے، کیا کوئی جادوگر ایسا ہے، کیا کوئی رکاوٹ ایسی ہے، کیا کوئی بندش ایسی ہے جو اللہ کے فرشتوں کے سامنے کھڑی ہو سکے؟ ہے کوئی طاقت جو اللہ کی ذات کا مقابلہ کر سکے؟ تو یہی میری آپ سے گزارش ہے کہ اس عمل کو آپ نے خود بھی کرنا ہے، منہ زبانی دوست احباب رشتہ داروں کو بتانا ہے. جتنا ہو سکے پھیلائیں، ویڈیو کو شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ایک بار کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ ماشاءاللہ الحمدللہ لکھیں. آیت مبارکہ کے بعد حامیم لا ینصرون کو پڑھنا شروع کرنا ہے. اگر حامیم لا ینصرون پڑھتے ہوئے آپ کا جسم لرز جائے یا آپ پر خوف آ جائے، یعنی آپ کو لگے کہ آپ کے قریب سے کوئی گزر گیا ہے یا ایک دو دن کے اندر آپ کا دشمن آپ کے پاس خود چل کر آئے، تو سمجھ لیجئے قبولیت ہو چکی ہے. سمجھ لیجئے کہ اللہ نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دی ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ فرشتوں کی ڈیوٹی کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک دیکھیں، ورنہ آپ کو اس وظیفے کا کوئی فائدہ نہیں. 21 بار پڑھنا ہے، اس تعداد میں پڑھتے ہی آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا. جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھ لیں، تصویر موجود ہے، تصویر پر پھونک ماریں. اگر اس بندے کا نام آتا ہے تو اس کے دل پر پھونک ماریں، نام نہیں آتا تو اللہ کے سپرد کریں. وظیفہ مکمل ہوتے ہی آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر اتنا ہی درود پاک پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا، کیونکہ اول آخر درود پاک کے بغیر آپ کا وظیفہ نامکمل ہوگا. عمل مکمل ہونے کے بعد دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کعبہ سے دعا کرنی ہے. دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں. دعائیں عرش الہی پر اللہ کے حضور پیش کی جاتی ہیں. پھر آپ نے ایک انڈے کا صدقہ کرنا ہے. یہ اس عمل کی کامیابی کا تیسرا راز ہے، کیونکہ جب آپ پر جادو، جنات، رکاوٹیں، بندشیں کسی بھی طرح کا اثر ہوتا ہے، صدقہ بلائیں ٹالتا ہے، صدقہ مشکلات کو ختم کرتا ہے، صدقہ پریشانیوں کو ختم کرتا ہے. صدقہ موجودہ اور آنے والی وہ پریشانیاں جن کو نہ آپ جانتے ہیں نہ میں جانتا ہوں، اللہ کی ذات انہیں ان کو ہماری طرف آنے سے پہلے ختم فرما دیتا ہے. تو ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ